बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। ये हरूफ मुक़त्तआत हैं जिनके बारे में ये जान लीजिए कि इसका हकीकी, हतमी और यकीनी मफहूम को कोई नहीं जानता सवाए अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। ये एक राज है अल्लाह और उसके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माबैन। हरूफ मुक़त्तआत के बारे में अगरचे बहुत सी आरा जाहिर की गई हैं, लेकिन इनमें से कोई शय भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल नहीं है। अलबत्ता ये बात साबित है कि इस तरह के हरूफ मुक़त्तआत का कलाम में इस्तेमाल अरब में मारूफ था, इसलिए किसी ने इस पर एतराज नहीं किया। कुरान पाक की 114 सूरतों में से 29 सूरतें ऐसी हैं जिनका आगाज हरूफ मुक़त्तआत से हुआ है। और आयत नंबर 2 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये अल किताब है, इसमें कुछ शक नहीं। या इसका तर्जुमा यूं भी कर सकते हैं कि ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। आयत के इस टुकड़े के दो तर्जुमे हो सकते हैं। पहले तर्जुमे की रूह से ये है कि वो किताब मऊद जिसकी खबर दी गई थी कि नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे और उनको हम एक किताब देंगे। ये गोया हवाला है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पेशीन गोइयों की तरफ जो कि तौरात में मौजूद थी। आज भी किताब मुकद्दस की किताब इस्तिस्ना के 18वें बाब की 18वीं आयत के अंदर ये अल्फाज मौजूद हैं कि मैं इन बनी इसराइल के लिए इनके भाइयों बनी इस्माइल में से तेरी मानिद एक नबी बर्पा करूंगा और अपना कलाम इसके मुंह में डालूंगा और जो कुछ मैं उसे हुक्म दूंगा वही वो उनसे कहेगा। तो ये बाइबल में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोइयां थी। आगे चलकर इंशाल्लाह सूरत अल-अराफ में हम इसकी थोड़ी सी तफसील और भी पढ़ेंगे। यहाँ इस बात की तरफ इशारा हो रहा है कि यही वो किताब मऊद है जो नाजिल की गई थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इसमें कोई शक व शुबा की गुंजाइश नहीं। इसमें हर शय अपनी जगह पर यकीनी है, हतमी है और अटल है। और ये दुनिया की वो वाहिद किताब है जो ये दावा लेकर उठी है कि इसमें कोई शक व शुबा नहीं। जो किताबें आसमानी कहलाई जाती हैं इनके अंदर भी ये दावा कहीं मौजूद नहीं है। इंसानी किताबों में तो इसका सवाल ही पैदा नहीं होता, लेकिन कुरान का दावा है कि ला रैब फी, इसमें किसी शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है। पहले तर्जमे की रूह से ज़ालिकल किताबु एक जुमला मुकम्मल हो गया और ला रैब फी दूसरा जुमला है, जबकि दूसरे तर्जमे की रूह से ज़ालिकल किताबु ला रैब फी एक मुकम्मल जुमला है, यानी ये वो किताब है जिसमें किसी शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं है। और हुदल लिल मुत्तकीन, और हदायत है परहेजगारों के लिए, यानी उन लोगों के लिए जो बचना चाहते हैं। तकवा का लफ्सी मानी है बचना, बका यकी का मफहूम है किसी को बचाना, जबकि तकवा का मानी है कि खुद को बचाना, यानी कच रवी से बचना, गलत रवी से बचना और अफरातो तफरीद के धक्कों से बचना। जिन लोगों के अंदर फितरत सलीमा होती है उनके अंदर ये अखलाकी हिस्स मौजूद होती है कि वो भलाई को हासिल करना चाहते हैं और हर बुरी चीज से बचना चाहते हैं। यही वो लोग हैं जो कुरान मजीद के असल मुखातबीन हैं। गोया जिसके अंदर भी बचने की ख्वाहिश है उसके लिए ये किताब हदायत की किताब है। सूरत अल फातिहा में हमारी फितरत की तर्जुमानी की गई थी और हमसे ये कहलवाया गया था कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि ए परवरदिगार हमें सीधे रास्ते की हदायत बख्श। और अब इसका ये जवाब है कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि लोग वो किताब मौजूद है कि जिसमें किसी शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं है, और ये इन तमाम लोगों के लिए हदायत के तकाजों के एतबार से कफायत करती है जिसमें गलत रवि से बचने की ख्वाहिश मौजूद है। और आयत नंबर 3 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, और जो ईमान रखते हैं गैब पर। ये मुत्तकियों के औसाफ में सबसे पहला वस्फ है, सबसे पहली खूबी है। वो ये नहीं समझते कि बस जो कुछ हमारी आंखों से नजर आ रहा है हवासे खमसा की जद में है वही कुल हकीकत है। नहीं, बल्कि असल हकीकत तो हमारे हवास की सरहदों से बहुत परे वाक़या है। हदायत कुरानी का नुक्ता आगाज ये है कि इंसान ये समझ ले कि जो असल हकीकत है वो उसकी निगाहों से छुपी हुई है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वयुकीमूनस्सलाह, कि और नमाज कायम करते हैं। और बंदा अल्लाह के साथ अपना ज़हनी, कल्बी और रूहानी रिश्ता इस्तवार करने के लिए नमाज कायम करता है। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, और जो कुछ हमने उनको दिया इसमें से खर्च करते हैं, यानी खैर में, भलाई में, नेकी में,
لوگوں کی تکلیف دور کرنے میں، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے، اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے اپنا مال خرچ کرتے ہیں۔ مقاتل رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ وقت کا خیال رکھنا، کامل طہارت کرنا، رکوع اور سجدہ پورا کرنا، تلاوت اچھی طرح کرنا، التحیات اور درود شریف پڑھنا اقامت صلاۃ ہے۔ اور آیت نمبر 4 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ، اور جو لوگ ایمان رکھتے ہیں اس پر جو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف نازل کیا گیا، اور اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا۔ اب یہاں پہ بہت غور کرنے والی بات ہے کہ یہ بہت اہم الفاظ ہیں۔ عام طور پر آج کل ہمارے ہاں یہ خیال پھیلا ہوا ہے کہ سابقہ آسمانی کتب تورات اور انجیل وغیرہ کے پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں، اور اس کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے۔ کوئی ضرورت نہیں کی حد تک تو شاید یہ بات ٹھیک ہو، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہے والی بات بالکل غلط ہے۔ دیکھیے قرآن کے آغاز ہی میں کس قدر اہتمام کے ساتھ کہا جا رہا ہے کہ ایمان صرف قرآن پر ہی نہیں، اس پر بھی ضروری ہے جو اس سے پہلے نازل کیا گیا۔ سورۃ النساء کوئی 6 ہجری میں جا کر نازل ہوئی، اور اس کی آیت نمبر 136 کے الفاظ ملاحظہ کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر اور اس کی کتاب پر جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی، اور ہر اس کتاب پر جو اس سے پہلے وہ نازل کر چکا ہے۔ چنانچہ تورات، انجیل، زبور اور جو بھی آسمانی کتابیں ہیں اس کی اہمیت کو ہمیں اچھے سے سمجھنا چاہیے۔ البتہ چونکہ ہم یہ سمجھتے اور مانتے ہیں کہ ان کتابوں میں تحریف ہوئی ہے، مطلب یہ کہ ان کتابوں کو بدل دیا گیا ہے، لہٰذا ان کتابوں کی کوئی شے قرآن پر حجت نہیں ہوگی۔ جو چیز قرآن سے ٹکرائے گی ہم اس کو رد کر دیں گے، اور ان کتابوں کی کسی شے کو دلیل کے طور پر نہیں لائیں گے۔ لیکن جہاں قرآن پاک کی کسی بات کی نفی نہ ہو رہی ہو، وہاں اس سے استفادہ حاصل کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ بہت سے حقائق ایسے ہیں جو ہمیں ان کتابوں ہی سے ملیں گے۔ مثلا انبیاء علیہم السلام کے درمیان زمانی ترتیب جو ہے ہمیں تورات سے ملتی ہے، جو کہ قرآن میں نہیں ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ یہاں نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ باقی سب چیزوں کے لیے تو لفظ ایمان آیا ہے، جبکہ آخرت کے لیے یقین آیا ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ انسان کے عمل کے اعتبار سے سب سے زیادہ مؤثر شے ایمان بالآخرہ ہے۔ اگر انسان کو یہ یقین ہے کہ آخرت کی زندگی میں مجھے اللہ کے حضور حاضر ہو کر اپنے اعمال کی جواب دہی دینی ہے تو اس کا عمل صحیح ہوگا۔ لیکن اگر اس یقین میں کمی واقع ہو گئی تو توحید بھی محض ایک عقیدہ بن کر رہ جائے گی، اور ایمان بالرسالت بھی بدعت کو جنم دے گا۔ انسان کا عمل تو آخرت کے یقین کے ساتھ ہی درست ہوتا ہے۔ اگر ہمیں یہ یقین ہوگا کہ ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنے جو عمل اس دنیا میں کیے ہیں اس کا جواب دینا ہے، اور ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے اعمال کو درست نہ کریں۔ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ کے الفاظ میں یہ بھی مفہوم پایا جاتا ہے کہ آخرت پر انہی کو یقین ہے جو متقی لوگ ہیں۔ اور آیت نمبر 5 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اولئک علی ھدی من ربہم، کہ یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں۔ فلاح کا لفظ بھی قرآن مجید کی بہت اہم اصطلاح ہے۔ اس کے معنی ہے کہ منزل مراد کو پہنچ جانا یا کسی باطنی حقیقت کا عیاں ہو جانا۔ اس پر انشاءاللہ ہم سورۃ المومنین میں جا کے اس پر گفتگو کریں گے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو فرما رہے ہیں کہ فلاح پانے والے، کامیاب ہونے والے، منزل مراد کو پہنچنے والے اصل میں وہی لوگ ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں، جو متقی لوگ ہیں۔ یہاں پہ آپ یہ دیکھیے کہ ہدایت پانے والے خوش نصیب کون ہیں، یعنی وہ لوگ جن کے اوصاف پہلے بیان ہوئے، مثلا غائب پر ایمان لانا، نماز قائم رکھنا، اللہ کے دیے ہوئے میں سے خرچ کرنا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو اترا ہے اس پر ایمان لانا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے جو کتابیں اتری ہیں ان کو ماننا، دار آخرت پر یقین رکھ کر وہاں کام آنے والے نیک اعمال کرنا، برائیوں اور حرام کاریوں سے بچنا، یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں جنہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے نور ملا ہے اور بیان و بصیرت حاصل ہوا ہے، اور انہی لوگوں کے لیے دنیا اور آخرت میں فلاح اور نجات ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر